अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू माय चैनल। ये कहानी उस दिन से शुरू होती है जब आदल अपने कज़न हारून की शादी पर पहली बार उनकी नई नवेली बीवी अमना से मिला था। पूरा घर रोशनियों से जगमगा रहा था। रसूमात, कहके, फोटोग्राफी, बच्चों की शरारतें, हर तरफ खुशी का शोर था। आदिल रस्म हिना वाले दिन अंदर दाखिल हुआ तो उसे लगा जैसे इस गहमा गहमी के पीछे खड़े होकर वो किसी लम्हे की तलाश में है, किसी अनजान एहसास की। और फिर अचानक उसकी नजर आमना पर पड़ी। एक सादा सी हल्की गुलाबी फराक, चूड़ियों की खनक, बालों पर झुकी पतली सी दुपट्टे की ना तमाशाई नजाकत, मगर सबसे बढ़कर उसकी आंखों की उदासी। वो मुस्कुरा रही थी मगर आंखों में जैसे कोई छुपी हुई कहानी थी। आदल ने खुद पर हैरत की कि वो क्यों रुक गया, क्यों अचानक उसे लगा जैसे दिल एक धड़क छोड़ गया हो। हारून हंसते हुए बोला, आदल ये मेरी बीवी आमना, और आमना ये मेरा छोटा कजन। आदल ने सलाम किया। आमना ने एक धीमी मुस्कुराहट से जवाब दिया। वो लम्हा इतना मुख्तसर था कि शायद दूसरे लोग भूल जाते, मगर आदल की जिंदगी ने उसी लम्हे एक नया मोड़ ले लिया था। शादी के कुछ दिन बाद ही सारी हकीकत खानदानी महफिलों में सरगोशियों की सूरत में फैलने लगी। हारून का मिजाज सख्त था। वो छोटी छोटी बात पर गुस्सा करता। चंद दिनों में ही आमना की खुशी मद्दम होने लगी। उसके चेहरे से चमक हटने लगी। आदल जब भी जाता आमना की आंखों में थकन और दिल में घबराहट महसूस करता। एक दिन आदल ने नोट किया कि आमना के हाथ पर हल्की सी नील की लकीर थी। वो चौंका, भाभी ये? आमना घबरा गई, हाथ छुपा लिया। कुछ नहीं, बस गलती से लग गया। आदल खामोश हो गया, मगर उसके दिल में तूफान उठा हुआ था। वो पहली बार समझ रहा था कि रिश्ते हमेशा वैसे नहीं होते जैसे तस्वीरों में नजर आते हैं। सर्दियों की एक शाम थी, बिजली गई हुई थी, पूरा घर अंधेरे में डूबा था। आदल किचन से पानी लेने जा रहा था जब उसे आहिस्ता सी रोने की आवाज आई। आमना सहन में बैठी थी, हाथों में चेहरा छुपाए, आंसू बहते जा रहे थे। आदल लम्हा भर को रुका, फिर दिल के कहने पर उसके करीब गया। भाभी सब ठीक है? आमना ने चौंक कर ऊपर देखा। सर्द हवा, धुंध और आंखों में आंसू सब मिलकर मंजर को एक अजीब सा दर्द भरा हुस्न दे रहे थे। आदल तुम क्यों आए हो? जाओ, आप रो क्यों रही हैं? आमना ने हल्का सा सर झुका लिया। कुछ देर खामोशी रही, फिर उसने आहिस्ता कहा, हर औरत के हिस्से में सुकून नहीं आता आदिल। ये एक जुमला भी सब कुछ कह गया। आदल ने पहली बार अपने अंदर एक अजीब सा गुस्सा, हमदर्दी और बेबसी एक साथ महसूस की। और उसी दिन पहली बार आदल ने आमना की तकलीफ दिल में महसूस की, ऐसी तकलीफ जो उसे बेचैन कर दे। वक्त गुजरा। आदल यूनिवर्सिटी का बहाना बनाकर अक्सर हारून के घर आने लगा। असल वजह आमना थी, मगर वो खुद को भी ये बात मानना नहीं चाहता था। आमना हमेशा एहतियात से फासला रखती, मगर जब कभी वो बच्ची की तरह मुस्कुराती तो आदल के दिल में कुछ नरम सा फैल जाता। एक दिन आमना ने चाय बनाते हुए पूछा, आदल तुम इतना वक्त यहाँ क्यों गुजारते हो? यूं ही, किसी की मौजूदगी अच्छी लगती है ना? आमना ने मुस्कुराहट से कहा। आदल चौंका, क्या वो उसके दिल की बात भाप गई थी? उससे सच बोलने से पहले ही आमना ने नजरें झुका ली। आदल कुछ फासले जरूरी होते हैं। आदल पहली बार समझा, आमना सब जानती है लेकिन वो भी इंसान थी। उन्हें नरम महफूज लम्हों की जरूरत थी। आमना कभी कभी अपने माजी के बारे में बात करती, कहती कि वो ख्वाब देखती थी, सुकून का, मोहब्बत का, घर का, एहतराम का, लेकिन जिंदगी ने उसे वो कुछ नहीं दिया जिसका वो हकदार थी। आदल संभल कर सुनता था, मगर उसके अंदर कहीं आग सी जलती। काश वो हारून को समझा सकता, काश आमना को वो सुकून दे सकता जो एक औरत को घर में मिलना चाहिए। एक दिन आमना ने मुस्कुराते हुए कहा, आदल तुम बहुत अच्छे हो, काश दुनिया में हर मर्द ऐसा होता। उस एक जुमले ने आदल को अंदर तक हिला दिया। दिल में एक गरम सी लहर दौड़ गई। एक दोपहर हारून शदीद गुस्से में घर आया। घर में थोड़ी सी ऊंची आवाजें, दरवाजे की जोर से बंद होने की आवाज और फिर खामोशी। आदल जो बाहर निकलने वाला था रुक गया। आमना कमरे से निकली, आंखें सुरख, गाल पर आंसू, हाथ कांप रहे थे। आदल का दिल बैठ गया। भाभी, आमना ने बड़ी मुश्किल से कहा, आदल यहाँ से जाओ प्लीज। नहीं, मुझे बताएं क्या हुआ है? आमना फट पड़ी। मेरी हर बात में नुक्स निकालना, हर वक्त शक करना, हर बात पर इल्जाम लगाना, मैं थक गई हूँ आदल। मैं ही क्यों हर बात बर्दाश्त करूँ? उसकी आवाज कांप रही थी, हाथ लर्ज रहे थे।
عادل نے بہادری سے کہا، بھابھی میں ہوں آپ کے ساتھ، آپ اکیلی نہیں ہیں۔ یہ پہلی بار تھا کہ آمنہ نے بغیر جھجک کے سچ بول دیا، اور وہ لمحہ دونوں کے درمیان جذبات کی ایک خاموش لکیر کھینچ گیا۔ چند دن بعد آمنہ نے عادل سے کہا، کبھی کبھی دل کسی سے ایسے جڑ جاتا ہے جس کی اجازت نہیں ہوتی، مگر دل تو بس دل ہے، اسے کون سمجھائے۔ عادل خاموش ہو گیا۔ وہ جملہ سیدھا اس کے دل پر لگا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ آمنہ نے اس کے دل کی کیفیت بھی سمجھ لی ہے۔ عادل نے دھیمی آواز میں کہا، بھابھی میں کبھی حد پار نہیں کروں گا، مگر آپ کا دکھ برداشت بھی نہیں ہوتا۔ آمنہ نے آہستہ سے کہا، میں جانتی ہوں، اور شاید اسی وجہ سے تم سے بات کرنے میں سکون ملتا ہے، مگر ہم جانتے ہیں کہ کچھ رشتے کبھی نہیں بن سکتے۔ دونوں خاموش ہو گئے، صرف پتوں کی سرسراہٹ تھی اور دلوں کی دھڑکنیں۔ ایک دن ہارون کی ٹرانسفر ہو گئی۔ پورے خاندان میں شور مچ گیا کہ وہ چند دن میں شہر چھوڑ دیں گے۔ آمنہ کے چہرے پر ایک عجیب سی کیفیت تھی، دکھ بھی، سکون بھی، شاید خوف بھی، شاید کسی کے کھونے کا درد بھی۔ عادل ٹیرس پر کھڑا تھا جب آمنہ اس کے پاس آئی۔ عادل نے نظریں اٹھائیں۔ آمنہ کی آنکھیں نم تھیں۔ شاید یہ اچھی بات ہے کہ ہم جا رہے ہیں، کچھ فاصلے ضروری ہوتے ہیں۔ عادل کا دل تھم گیا۔ بھابھی میں آپ کو کبھی نہیں بھولوں گا، آمنہ نے مسکراہٹ اور درد کے ملے جلے انداز میں کہا۔ کچھ لوگ زندگی میں آتے ہیں صرف ہمیں یہ بتانے کہ احساس کیا ہوتا ہے، بس اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ پھر اس نے اپنا دوپٹہ ٹھیک کیا، آنسو پونچھے اور دھیمی آواز میں کہا، عادل خوش رہنا اور وعدہ کرو میری یاد کبھی بوجھ نہ بنے تم پر۔ عادل نے صرف ایک لفظ کہا، وعدہ، اور اس وعدے کے ساتھ دونوں ایک ایسے رشتے سے الگ ہو گئے جو کبھی بنا ہی نہیں تھا، مگر پھر بھی دل پر گہرا نقش چھوڑ گیا۔ ہارون، آمنہ اور سارا گھر چند دن بعد شہر چھوڑنے لگا۔ عادل دروازے پر کھڑا تھا۔ آمنہ نے ایک بار بس پیچھے مڑ کر دیکھا۔ وہ نظر ایک پوری نہ کہی کہانی تھی، شکر، دکھ، چاہت، احترام سب ملا ہوا تھا۔ عادل نے سر جھکا لیا۔ آمنہ نے آخری بار مسکرا کر کہا، عادل اللہ تمہیں بہت خوش رکھے، اور جسے بھی چاہو اسے کبھی تکلیف نہ دینا۔ بس چل پڑی، دھول اڑی، دروازہ بند ہوا، اور عادل کی زندگی سے وہ عورت بھی چلی گئی جس نے اسے پہلی بار محبت، احترام اور درد کے اصل معنی سکھائے تھے۔ انجام جو بھیانک نہیں مگر دل کو چھو لینے والا ہے۔ زندگی چلتی رہی، مگر آمنہ کی وہ خاموشی، اداس مسکراہٹ، وہ شام کے صحن میں روتے لمحے، وہ دھیمی آواز میں کہا گیا جملہ، کچھ رشتے کبھی نہیں بنتے، عادل کے دل پر ہمیشہ کے لیے نقش ہو گیا۔ وقت نے زخم بھر دیے مگر یادیں نہیں مٹی۔ عادل آج بھی کبھی کبھی آسمان کی طرف دیکھ کر سوچتا ہے، کاش قسمت تھوڑی سی مختلف ہوتی، مگر پھر وہ مسکرا دیتا۔ کچھ لوگوں کی یادیں ہی کافی ہوتی ہیں زندگی بدلنے کے لیے۔ امید ہے ناظرین آج کی کہانی بہت اچھی لگی ہوگی۔ ایسی کہانیوں کے لیے ہمارے چینل اردو باکس کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ شکریہ۔